बाबा अब्बासिया चौधरी शरीफ के पोते जनाब चौधरी अवैस सईद की TNN न्यूज के प्रोग्राम अवामी बात में सियासी और समाजी हवाले से गुफ्तगू। आइए देखते हैं प्रोग्राम अवामी बात मलिक हशमत अवान के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अवामी बात के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मलिक हशमत अवान। आप देख रहे हैं TNN न्यूज़। आज हमारे साथ जो है एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, जो कि तहसील लियाकतपुर के साबिक कौंसलर चौधरी सईद शरीफ साहब के फर्जंद चौधरी अवैस सईद मौजूद है हमारे साथ, जो कि मियाँ इस्लाम असलम के सीनियर रहनुमा भी हैं। और आज इनसे मियाँ इस्लाम असलम के हवाले से सवालात पूछेंगे, सियासत के हवाले से सवालात सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी TNN न्यूज़ का, आपने मुझे मदऊ किया। तो क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है, अल्लाह का एहसान है। अच्छा अवैस साहब, आप ये बताइएगा कि लियाकतपुर के हवाले से मियाँ इस्लाम असलम के जो अब पहले से अब ज़्यादा जो वर्क है और चर्चे ज़्यादा हो रहे हैं, क्या मियाँ इस्लाम असलम को नून लीग के टिकट से इनकार हो गया था? जी मियाँ इस्लाम असलम साहब को नून लीग के टिकट से इनकार तो नहीं हुआ, लेकिन जो बज़ाहिर हमारी मकामी लीडरशिप है ज़िले की, या ख़ास तौर पे मियाँ हमजा शहबाज साहब या शहबाज शरीफ साहब, उनकी जो लीडरशिप की तरफ से रिस्पांस है मियाँ साहब को, या उनकी मुलाकात का टाइम ना होना, और जो बज़ाहिर ख़ास तौर पे जो पिछले इलेक्शन में हमने देखा सोशल मीडिया बिलखसूस इंटरनेशनल नेशनल लेवल मीडिया पे सारी जो बातें किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो जिस तरह उन्होंने PTI के हमारे मकामी MPA को पता नहीं क्या दुनियावी मराद या क्या दुनियावी चमक दिखा के किस तरह की सेटलमेंट वगैरह की, तो मेरा ख्याल है उनकी नून लीग के साथ सेटलमेंट हो चुकी है। और अगर ये कहें कि PMLN की तरफ से मियाँ साहब को इनकार है, तो शायद ये गलत नहीं है। अच्छा ये बताइएगा, मियाँ इस्लाम असलम को कौन सी पार्टी से इलेक्शन लड़ना चाहिए? आप ये बताइए, किस पार्टी से आप मुतमिन हैं? इस जो हालात चल रहे हैं आजकल के, इस हवाले से किस पार्टी से टिकट इलेक्शन लड़ना चाहिए? आपकी क्या राय है? अगर आप मेरी ज़ाती राय पूछें तो मैं मियाँ इस्लाम असलम साहब को यही मशवरा दिया भी है और देंगे भी इंशाल्लाह। जिस तरह नून लीग ने उनके साथ ज़्यादती की है, तो उनको एक तो मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए। दूसरा, मैंने अपना जो मशवरा दिया है मियाँ साहब को, हमारा ज़ाती जो दोस्तों का आपस में मशवरा भी हुआ है, वो हमने तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दिया है। लेकिन मियाँ साहब जो है अभी कुछ भी फ़ैसला करने में ना जल्दबाजी का मुजाहरा कर रहे हैं, और उनकी एक ही राय है कि मैं अपने दोस्तों के साथ, बल्कि मुकम्मल दोस्तों के साथ तफसीली मुशावरत करने के बाद जो अक्सरियती राय होगी वो मेरे लिए मुकद्दम होगी, और इंशाल्लाह उसके बाद मैं फ़ैसला कर सकूँगा। अच्छा मेरा आपसे चौथा सवाल है, कितने परसेंट नून लीगी जो लोग हैं, वर्कर हैं, वो अभी अगर वो इस इलेक्शन में PTI के टिकट पे लड़ते हैं, तो नून लीगी क्या वर्कर उनका साथ देंगे? जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून के साथ मियाँ इस्लाम असलम साहब का जो सियासी सफ़र है वो कमो बेश 20 साल से ज़्यादा अरसे पे मुहित है। और मुस्लिम लीग नून का जो असल फेस है वो लियाकतपुर में मियाँ मोहम्मद इस्लाम असलम साहब हैं। बाकी मुख्तलिफ टाइम में कोई आए कोई चले गए। 2002 से लेके आज तक ये मुस्लिम लीग नून में है। तो मुस्लिम लीग नून की अक्सरियती लोग जो हैं वो मियाँ इस्लाम असलम साहब के साथ हैं और साथ रहेंगे और वोट भी करेंगे। इसलिए ये सिर्फ, अगर मेरी बात को आप अक्सरियती, ये सिर्फ बातों की हद तक नहीं, प्रैक्टिकली ऑन फील्ड भी जाके आप अपना सर्वे कर लें तो बहुत सारे लोग इस चीज़ में मियाँ साहब के साथ हैं कि पार्टी लीडरशिप की बहुत बड़ी ज़्यादती है मियाँ इस्लाम असलम साहब के साथ, इसलिए हम वोट मियाँ इस्लाम असलम साहब को करेंगे। अच्छा मेरा पांचवा सवाल है, क्या ऐसी क्या खासियत है मियाँ साहब में जो आप अपने कज़न जहांगीर साहब को छोड़कर मियाँ इस्लाम असलम साहब को सपोर्ट करते हैं? ये मुश्किल सवाल है आपके लिए, तो ये सवाल मुझे लाजमी करना था, क्योंकि आप मियाँ साहब के सीनियर रहनुमा भी हैं और उनके वर्कर भी हैं। और ये जो जहांजेब साहब हैं MPA की सीट पे, वो भी इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, वो आपके करीबी रिश्तेदार भी हैं, तो आप उनको छोड़कर मियाँ साहब को सपोर्ट करते हैं, क्या ऐसी खासियत है उनमें? जी बिल्कुल, मेरे से पहले भी कई दोस्तों ने ये बात की। और मियाँ इस्लाम असलम साहब का साथ देना और अपनी फैमिली के कैंडिडेट या अपनी बरादरी के कैंडिडेट चौधरी जहांजेब साहब का साथ ना देना, ये आपका बहुत सही बात की है आपने, मुश्किल सवाल है। लेकिन मियाँ इस्लाम असलम साहब का साथ इसलिए देना ज़रूरी है कि देखें, मैं बरादरी या रिश्तेदारों से हट के मैं उस चीज़ को बेहतर समझता हूँ कि जो हमारे लिए हल्के के लिए बेहतर उम्मीदवार हो, जीत सके, हमारे मसाइल हल कर सके। चौधरी जहांजेब साहब मेरे लिए काबिल एहतराम हैं, मेरे बिल्कुल फैमिली मेम्बर हैं। लेकिन देखें, उनका ना लियाकतपुर में कभी पैदाइश, ना रिहाइश, ना कभी आना ना जाना। 2018 में उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया,
تو الیکشن لڑنا ہر کسی کا حق ہے، لیکن ان کو اس ٹائم بھی یہی مشورہ دیا تھا، اب بھی یہی مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ الیکشن نہیں جیت سکتے، لیکن الیکشن لڑنے سے کم از کم میں نہیں روک سکتا، وہ ہر کسی کا رائٹ ہے جو مرضی لڑے، لیکن میاں صاحب کے ساتھ اتنا پیار، انس محبت سے وابستگی ہے کہ ہم میاں صاحب کو ابھی تک تو سیدھی سی بات ہے چھوڑنے کا کبھی ذہن میں بھی نہیں آیا، ہم ان کے ساتھ ٹھیک ہے، کمفرٹیبل ہیں، وہ ہمارے ساتھ کمفرٹیبل، ہم میاں صاحب کے ساتھ ہیں۔ اچھا، میرا 7واں سوال ہے آپ سے، پارٹی کو چھوڑنا مشکل وقت میں، پارٹی چھوڑنا اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں کہ اگر مشکل وقت میں کسی پارٹی کو چھوڑا جائے، جیسے کہ نون لیگی ورکروں نے چودھری مسعود صاحب کو اس ٹائم چھوڑ دیا ہے، پی ٹی آئی کی سیٹ پہ وہ الیکشن انہوں نے کامیاب ہوئے تھے، لیکن استعفیٰ دینے کے بعد پھر وہ ان کے جو ذرائع سے معلوم ہوا کہ وہ ان کے بھائی ہے چودھری محمود، وہ نون لیگ کی ٹکٹ پہ لڑ رہے ہیں، تو اس کے حوالے سے پی ٹی آئی کے جو ورکر تھے ان کے خلاف سراپا احتجاج ہو گئے تھے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ مشکل وقت میں پارٹی کو چھوڑنے کے حوالے سے آپ کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں، کہنے کو یہ انتہائی مختصر سا لفظ ہے کہ مشکل وقت میں پارٹی چھوڑنا۔ اب اس کے بیک گراؤنڈ میں اگر چلے جائیں کہ دیکھیں، ہمارے جو سٹنگ ایم پی ہیں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے ووٹ لیا، ان کے ٹکٹ سے الیکشن لڑے، اور ان کو آج 3.5-4 سال بعد میں اس ٹکٹ پہ الیکشن لڑے، اور اس پارٹی کو اگر ان کے ووٹ کی ضرورت پڑی تو انہوں نے ان کے ساتھ وفا نہیں کی، کسی دوسری طرف اپنے مفادات دیکھتے ہوئے یا جو بھی کرتے انہوں نے زیادتی کی، مشکل وقت میں کیا۔ ایسے لوگوں کے لیے میں اب کیا کہوں، یہ بہت بڑی زیادتی ہے، بہت اسی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکر ہیں ان میں غم و غصہ پایا جاتا ہے، اور الٹی سونے پہ سہاگے والی بات یہ ہے کہ جو مسلم لیگ نون والے ہیں وہ بھی ایکسیپٹ اس لیے نہیں کر رہے چودھری مسعود صاحب کو کہ انہوں نے کہا آج اگر وہ کل وہ پارٹی چھوڑ کے آ گئے، کل کو ہمیں چھوڑ کے چلے گئے، ہماری لیڈرشپ کو ضرورت ہوئی، تو اس لیے میرے سامنے انہوں نے انتہائی اپنا غلط فیصلہ کیا ہے جن کا ان کو خمیازہ بھگتنا پڑ بھی رہا ہے، اور آئندہ الیکشن میں آپ دیکھیں کہ ان کو کتنا اس کا سیاسی نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ اچھا، یہ میرا آخری اور لاسٹ سوال ہے آپ سے کہ شہر کے لوگوں اور حلقہ کے لوگوں کو آپ کیا اچھا پیغام دینا چاہیں گے اپنی طرف سے؟ جی، میرا شہر کے لوگوں کے لیے، حلقہ پی پی 257 کے لیے، چولستان کے لوگوں کے لیے، پوری کانسٹیچنسی کے لیے میرا ایک ہی پیغام ہے کہ آئندہ آنے والے خواہ وہ ضمنی الیکشن ہوں، خواہ وہ جنرل الیکشن ہوں، ساری حقیقت، ساری باتیں دنیا کے سامنے ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بچہ واقف ہے ہر جگہ پہ۔ میاں اسلام اسلم صاحب کے ساتھ ان کی 25 سالہ وفاداری، ثابت قدمی کو انہوں نے نظر انداز کرتے ہوئے ان کی پارٹی ٹکٹ اگر ان کو نہ دیا گیا، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، تو اگر وہ کسی بھی پارٹی سے الیکشن لڑیں یا آزاد لڑیں، تو میرا حلقے کی عوام سے پرزور اپیل ہے، ان سے درخواست ہے خصوصاً کہ میاں اسلام اسلم صاحب کا ساتھ دیں، میاں اسلام اسلم صاحب کو کامیاب کریں، تاکہ آئندہ آنے والے وقت میں، آئندہ آنے والی نسلوں میں، آئندہ آنے والے دور میں کہ کوئی بھی پارٹی لیڈرشپ ہو، اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو وفادار ہے اس کی کیا حیثیت ہونی چاہیے، جو آنے والے فصلی بٹیرے ہیں ان کی کیا حیثیت ہونی چاہیے۔ میاں اسلام اسلم صاحب کا ساتھ دیں، ان کو بھرپور طریقے سے کامیاب کرائیں، میری یہی اپیل ہے۔ بہت شکریہ۔ یہ آج ہمارے ساتھ موجود ہے سابق کونسلر چودھری سعید شریف صاحب کے فرزند چودھری اویس سعید صاحب، جو کہ ایک سینئر رہنما بھی ہیں میاں اسلام اسلم صاحب کے، اور وفادار رہنما ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ لفظ کہوں کہ یہ سینئر کی جگہ پہ وفادار رہنما ہے۔ تو یہ اب جو ہے ان کا جو سوالات ان کو کیے، بہترین ریلیف سے انہوں نے جواب دیا اور عوام کے لیے اچھی رائے دی۔ تو جیسے کہ ٹی این این نیوز ہر کسی کی آواز بنا ہے، تو کہیں بھی آپ کے انٹرویو کے معاملات ہیں یا کوئی بھی آپ کا میسج ہے جو آپ آن سکرین دینا چاہتے ہیں، تو ہمارے ساتھ رابطہ کیجیے، انشاءاللہ ہم آپ کا میسج جو ہے اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے اور عوام تک پہنچائیں گے۔ ملک حشمت اوان کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے ٹی این این نیوز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔